हम दुश्मनों का बचना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन। पाक फौज की ख्वारिज के खिलाफ बड़ी कामयाबी। बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में 22 फितनल ख्वारिज अंजाम को पहुंचे। बाजोड़ में अफगानिस्तान से दरअंदाजी की कोशिश। कमांडर अमजद उर्फ मुजाहम समेत 4 ख्वारिज हलाक। दहशतगर्द अमजद ख्वारिज के सरबराह नूर वली का नायब और रहबरी शुरा का सरबराह था। हुकूमत ने अमजद के सर की कीमत 50 लाख रुपए मुकर्रर कर रखी थी। बलूचिस्तान में फितना और हिंदुस्तान के खिलाफ 2 कार्रवाइयाँ। 18 दहशतगर्द अंजाम को पहुंचे। चिल्तन की पहाड़ियों में ऑपरेशन फायरिंग के तबादले में 14 भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्द हलाक। केच के इलाके बोलीदा में भी 4 दहशतगर्द मारे गए। ISPR का कहना है कि अफगान सरजमीन ताहाल दहशतगर्दों के लिए महफूज पनाहगाह के तौर पर इस्तेमाल हो रही है। अफगान अबूरी हुकूमत दहशतगर्दों के खिलाफ मौसर इक़दाम करे। मोसी नकवी शहर इक़्तिदार में इलेक्शन। वज़ीर आज़म हाउस और जरदारी हाउस में बैठक लगा ली। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने वफाकी वज़ीर दाखिला की मुलाकात। ओमान और ईरान के दौरे की तफसीलात से आगाह किया। इलाकाई रवाबत और वजारत के अमूर पर ब्रीफिंग। वजारत दाखिला से मुतालिक अहम अमूर, सिक्योरिटी सूरत हाल और इलाकाई रवाबत पर भी गुफ्तगू। वज़ीर आज़म ने दोनों हमसाया ममालिक से करीबी ताउन को खित्ते में अमन व इस्तेहकाम और मुआशी तरक्की के लिए अहम करार दिया। बिलावल भुट्टो ने वज़ीर दाखिला मोसी नकवी की जरदारी हाउस में मुलाकात। आज़ाद कश्मीर की सियासी सूरत हाल, तहरीक अदम एतमाद और आइंदा के लाहे अमल पर तफसीली तबादला ख्याल। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर अनवारुल हक के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद 1 नवंबर तक मौखर। पीपल्स पार्टी की मरकजी क़यादत ने आज अहम इजलास तलब कर लिया। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो सदारत करेंगे। वज़ारती उज़्मा की उम्मीदवार पर हतमी मुशावरत की जाएगी। पीपल्स पार्टी का तहरीक अदम एतमाद के लिए मतलूबा नंबर से ज़ायद अरकान का दावा। चौधरी अनवारुल हक का तहरीक अदम एतमाद का मुकाबला करने का फैसला। खैबर पख्तूनख्वा सेनेट इंतखाबात ओपोजिशन के दावे ढेर। तहरीक इंसाफ के नामजद उम्मीदवार ने तमाम पार्टी वोट हासिल किए। जनरल सीट पर ज़िमनी इंतखाब। PTI उम्मीदवार खुर्रम ज़ीशान 91 वोट लेकर कामयाब। गैर हतमी नताज के मुताबिक ओपोजिशन की उम्मीदवार ताज आफरीदी ने 45 वोट लिए। ENP के 4 अरकान के इंतखाबी अमल का बाइकॉट। खुर्रम ज़ीशान ने कहा कि वाने 12 में जाकर हकीकी आज़ादी की जंग लड़ूंगा। बानी से मुलाकात की 4 कोशिशें, मगर दरवाजा अब भी बंद। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी की तमाम कोशिशें रायगां। बानी तहरीक इंसाफ से ना मिल सके। कहा कि एक बार फिर अदालती अहकामात को नहीं माना गया। वफाकी और पंजाब हुकूमत को खत लिखा, हमें किसी आईनी कानूनी तरीके से नहीं मिलने दिया जा रहा। कोई है जो आईन और कानून से ऊपर समझ रहा है। सलमान अकरम राजा ने कहा कि हमारा आईनी कानूनी हक है हम अपने लीडर से मिल सकें। बानी को उसके बुनियादी हक से महरूम किया जा रहा है। बानी PTI की हिदायत पर काबीना को हतमी शक्ल दे दी। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी कहते हैं 10 से ज़ायद रुकनी काबीना पहले मरहले में फ़ाइनल की गई। बाकी काबीना के अरकान भी ज़ेर गौर हैं। नवंबर में NFC की मीटिंग हुई तो ज़रूर जाऊँगा। इजलास में अपने सूबे का हक मांगूंगा। पुरानी और कबाड़ की गाड़ियाँ नहीं चाहिए। खैबर पख्तूनख्वा का जो हक है डंके की चोट पर लूँगा। 10,000 रुपए से खरीदने की कोशिश कर रही है। मोहतरमा जान लो, ये 10,000 रुपया इस स्टेज से मैं पूरे मकातिब फिक्र और तमाम मदारिस की तरफ से आपके मुंह पर मारता हूँ। वाज़े तौर पर ऐलान करना चाहते हैं कि दीनी मदारिस में आपकी मुदाखलत को कबूल नहीं किया जाए। मौलाना फजलुर रहमान ने मरीम नवाज का मसाजिद के इमामों के लिए वजीफा मुस्तरद कर दिया। कहा, मोहतरमा ये जान लीजिए ये तजुर्बा पख्तूनख्वा में पहले भी हो चुका। इस स्टेज से पूरे मुकातबे फ़िक्र और तमाम दीनी मदारस की नुमाइंदगी कर रहा हूँ। हम ये 10,000 रुपये आपको वापस करते हैं। हुकूमत 25 लाख रुपए भी दे तो उलमा कंट्रोल में आने वाले नहीं हैं। उलमा को खरीदने की कोशिश की जाती रही है। हमने बानी के दौर में भी ऐसा फैसला मुस्तरद किया था। मजहबी जमात पर पाबंदी मसले का हल नहीं। मज़ीद कहा कि गजा में जुल्म हो रहा है, उम्मत मुस्लिमा खामोश है, किसी को एहसास नहीं। हम क्यों ट्रंप को नोबेल अमन इनाम दिलाने के लिए कोशा हैं। पहली बार अमेरिका की पाकिस्तान बारे पॉलिसी में तब्दीली हुई है। NCCI लापता डिप्टी डायरेक्टर उस्मान मंजर आम पर आ गए। करप्शन और इख्तियारात के नाजायज इस्तेमाल के इल्जामात।
FIA لاہور نے باضابطہ گرفتار کر لیا، کہا کسی نے اغوا کیا نہ ہی کسی نے حراست میں لیا، ساتھیوں کے خلاف انکوائری چل رہی تھی، خوف سے روپوش ہو گیا تھا۔ رجسٹرار سپریم کورٹ ذاتی وجوہات پر عہدے سے مستعفی، سلیم خان نے چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کی استعفیٰ پیش کیا۔ رجسٹرار سپریم کورٹ 45 روز کی تعطیل پر تھے۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج فخر زمان کے پاس سے رجسٹرار سپریم کورٹ کا اضافی چارج۔ نومبر 2024 میں محمد سلیم خان سپریم کورٹ کے رجسٹرار مقرر ہوئے تھے۔ رجسٹرار سلیم خان کے اعزاز میں الوداعی تقریب، چیف جسٹس یحییٰ آفریدی سمیت دیگر ججز کی شرکت۔ پاکستانی خواتین سے شادی کرنے والے افغان مردوں کو شہریت دینے کا فیصلہ معطل، سپریم کورٹ نے پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے کو کالعدم قرار دے دیا۔ سماعت کے دوران ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے کہا پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف ہم نے اپیل دائر کر رکھی ہے۔ ہائی کورٹ نے کہا کہ شادی کرنے والے افغان مردوں کو POC کارڈ جاری کیا جائے۔ جسٹس مسرت ہلالی نے ریمارکس کیے، یہ دیکھنا چاہیے کوئی شخص دیوار پھیلان کر آیا ہے یا پھر دروازہ پھیلان کر۔ عدالت نے پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ معطل کر دیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے ڈپلومیٹک بازار کا افتتاح کر دیا۔ خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ڈپلومیٹک بازار سفارتکاری کے جوہر، دوستی، کشادگی، انسانیت کو خوبصورتی سے اجاگر کرتا ہے۔ سندھ ہمیشہ سفارتکاری کے محاذ پر نمایاں رہا ہے۔ بلاول بھٹو عالمی سطح پر ترقی پسند اور پراعتماد پاکستان کی تصویر کشی کر رہے ہیں۔ متنازع ٹویٹ کیس، ایمان مزاری اور شاعر ہادی علی چٹھا پر فرد جرمائد، اسلام آباد کی مقامی عدالت میں مقدمے کی سماعت، ایمان مزاری اور ہادی علی کا صحت جرم سے انکار، جج اور ہادی علی چٹھا کے درمیان تلخ کلامی، عدالت کا ہادی علی چٹھا کو دوبارہ ضمانتی مشرقے جمع کروانے کا حکم، ہادی علی چٹھا کا انکار، جج پر غیر قانونی کام کرنے کا الزام، ایمان مزاری نے کہا کہ آپ ہمیں گرفتار کروانا چاہتے ہیں، میری بھی ضمانت کینسل کروا دیں۔ جج افضل مجوکا بولے میرا اصول ہے کہ میں آپ کو عزت دوں گا تو مجھے عزت ملے گی۔ سماعت 5 نومبر تک ملتوی۔ دو سپر طاقتوں کے درمیان بڑی بیٹھک، جنوبی کوریا میں امریکی اور چینی صدور میں ملاقات، ٹرمپ اور شی جن پنگ کا 1 سال کے لیے تجارتی معاہدہ، امریکہ کا چین پر 10% ٹیرف کم کرنے کا اعلان، امریکی ٹیرف 57 سے کم ہو کر 47% ہو گیا۔ ٹرمپ نے کہا چینی صدر سے ملاقات بہت اچھی رہی، بلیک ویل چپس کے بارے میں بات نہیں کریں گے، سویابین کی خریداری فوری طور پر شروع ہوگی، نایاب معدنیات کے معاملات میں مزید رکاوٹیں نہیں، آئندہ سال اپریل میں چین کا دورہ کروں گا، میرے دورے کے بعد چینی صدر امریکہ آئیں گے۔ شی جن پنگ بولے چین اور امریکہ کو بدلہ لینے کے لیے خطرناک چکر میں نہیں پڑنا چاہیے، چین کی معیشت ایک سمندر کی طرح ہے، چین ہر قسم کے خطرات اور چیلنجز سے نمٹنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ امریکی صدر ٹرمپ کا 33 سال بعد جوہری ہتھیاروں کے تجربے کا اعلان، سوشل میڈیا پر لکھا محکمہ جنگ کو نیوکلیئر ہتھیاروں کی ٹیسٹنگ کا حکم دیا، یہ عمل فوری طور پر شروع کیا جائے گا۔ دنیا میں امریکہ کے پاس سب سے زیادہ ہتھیار ہیں، روس کا دوسرا نمبر، جبکہ چین 5 برسوں میں امریکہ کے برابر آ سکتا ہے۔ چینی وزارت خارجہ کا امریکہ کے جوہری تجربات شروع کرنے پر رد عمل، کہا امریکہ جوہری تجربات پر پابندی کی معاہدے کی پاسداری کرے، خطے میں امن و استحکام برقرار رکھنا چاہیے۔ جنوبی افریقہ سے حساب کتاب برابر کرنے کا موقع، قومی ٹیم پہلے T20 میں شکست کا بدلہ لینے کے لیے تیار، پاکستان اور جنوبی افریقہ کے درمیان دوسرا میچ آج لاہور میں کھیلا جائے گا۔ پروٹیز نے پہلے T20 میں پاکستان کو 55 رنز سے شکست دی تھی۔